मोहब्बत का एक उसूल है, जब ये देने पर आती है तो दिलों की सल्तनत सौंप देती है, बादशाहत नसीब कर देती है। लेकिन जब यही मोहब्बत अपने होने का खिराज भी मांगती है तो लम्हे में खाक कर देती है, सांस तक छीन लेती है। देखा है मैंने इस दुनिया का रिवाज इश्क, जहां आम से खास हो जाते हैं, फिर खास से खाक। मुझे उसने बिछड़ते ही ये मोहसिन बद्दुआ दी थी, मुझे उसने बिछड़ते ही ये मोहसिन बद्दुआ दी थी। तुम्हें भी मिल न पाएंगे तुम्हारे ढूंढते रहना, भंवर में सब पे लाजिम है किनारे ढूंढते। हम जिंदगी अपनी उजाड़ बैठे हैं, अब हर शख्स से बेजार बैठे। दिन को चैन मिलता है ना रात को सुकून, घुटन सी है दिल में और बेकरार बैठे हैं। वो मुसर्रतें वो चाहतें बिखर गई, हम खोकर तुझे औजार बैठे हैं। इसको गुरूर मान ले या फिर अदाए यार, ये गुफ्तगू के सारे सलीके बदल गए। और जिस दिन उसे बताया कि वो सबसे खास है, उस दिन से उसके तौर तरीके बदल गए। जब आप लड़की से उसके ख्वाब छीनते हैं ना, तो वो अपने ख्वाब ढूंढती है दूसरी आसाइशों में। उसके काबिल नहीं थे हम, सो फिर हमने आंखें पोंछी, दर्द समेटा, दिल उठाया, चलते रहे। एक शख्स के हाथ में था सब कुछ, मेरा खिलना भी मुरझाना भी। रोता था तो रात उजड़ जाती, हंसता था तो दिन बन जाता था। मैं रब से राब्ते में रहता, मुमकिन है कि उससे राब्ता हो। मैं रब से राब्ते में रहता, मुमकिन है कि उससे राब्ता हो। मुझे हाथ उठाना पड़ते थे तब जाके वो फोन उठाता था। जी मैंने खुद में पैदा एक फन कर लिया है कि खुद को खुद ही में दफन कर लिया है। ये ऐशो इशरत, ये ज़ेबो ज़ीनत पसंद नहीं अब, मैंने अपने लिए हर कपड़ा कफन कर लिया है। एक चेहरा है जिसे देख के लम्हा भर को दिल ठहर जाता है, मैं आप धड़क जाता हूँ। इश्क मैंने भी किया है यारो, लेकिन इस दौरे सितम में मुझको हर्फ बेमानी और मकसद से सरोकार नहीं। I wonder sometimes, who am I? Because I feel at times I'm not who I am. I am a bundle of contradictions and confusions. Because, unlike family men, I'm not that close to my family, or I've never been a good father. I haven't. कहाँ जा रहे हैं सितारों के ये अनगिनत कारवां, किसी मंजिल नूर की जुस्तजू में। मगर ये तो मेरा फरेब नजर है, तिलिस्म ख्याल बशर है, यहाँ मंजिल नूर कोई नहीं है। मुकम्मल जब्त भी कर ले तो ये सदमे नहीं जाते कि तुझसे अब हमारे राज भी रखे नहीं जाते। और हमारे सर की तोहमत है तुम्हारे पैर के छाले, हमारे सर की तोहमत है तुम्हारे पैर के छाले। हमारे घर तो कोई रास्ते कच्चे नहीं जाते। और शिकस्ता इश्क की यादें चलो अब दफन करते हैं, शिकस्ता इश्क की यादें चलो अब दफन करते हैं। जनाजे घर में इतनी देर तक रखे नहीं जाते। हमारा दिल भी उस उजड़े हुए मस्कन के जैसा है, गली के जिस घरौंदे में कभी बच्चे नहीं जाते। उस बाग में एक फूल खिला मेरे लिए भी, उस बाग में एक फूल खिला मेरे लिए भी, खुशबू की कहानी में मेरा नाम तो आया। लेकिन आपको अपना कौन सा शेर पसंद है? कि हम वो स्याह नसीब हैं तारिक के शहर में, खोलें दुकान कफन की तो सब मत न छोड़ दें। हम वो महरूम तमन्ना के भरी दुनिया में,
ہم وہ محروم تمنا کہ بھری دنیا میں اپنے حصے کی محبت بھی نہیں. ہم نہیں جانتے کہتے ہیں جوانی کس کو. ہم نہیں جانتے کہتے ہیں جوانی کس کو. ہم تو بچپن میں شرارت بھی نہیں کرتے. اگر مجھے صبر آ گیا تو کیا اوقات رہ جائے گی تمہاری. میں تیری تصویر پاڑ دیواں کسے نو کیے. غزل دا مطلع وگاڑ دیواں کسے نو کیے. میں دل دے کمرے چ روپ ہرنی نو کھلا چھڈاں تے باہر ریجاں نو تاڑ دیواں کسے نو کیے. میں 3 حرفاں نو شعر کہہ کے کراں نظارہ تے پھر آپے اجاڑ دیواں کسے نو کیے. کلیم لوکاں نے اینو کورا نہیں رہن دینا جے دل دا ورکا ہی پاڑ دیواں کسے نو کیے. نہ حریف جان نہ شریک غم شب انتظار کوئی تو ہو. کسی بزم شوق میں لائیں ہم دل بے قرار کوئی تو ہو. یہ اداس اداس سے بامدر یہ اجاڑ اجاڑ سی رہ گزر. چلو ہم نہیں نہ صحیح مگر سرے کوئے یار کوئی تو ہو. یار میں تم سے ناراض تو بہت ہوں پر کبھی نفرت نہیں کر پائی. اور ایسا نہیں ہے کہ میں تمہیں اب زندگی میں واپس چاہتی ہوں یا کچھ اور، لیکن کبھی زندگی موقع دینا کہ واپس زندگی میں جا کے کچھ مٹا سکوں تو شاید تم اکلوتے ایسی چیز ہو جسے میں مٹانا بھی نہیں چاہتی. عمر بھر کون نبھاتا ہے تعلق اتنا، اے میری جان کے دشمن تجھے اللہ رکھے. جب تیری مجھ کو یوں تو ہر ایک کو شیطان سے ڈر لگتا ہے اور مجھ کو اس دور کے انسان سے ڈر لگتا ہے جس کی ہر بات میں پوشیدہ ہو نشتر کی چبھن. ایسے ہر صاحب احسان سے ڈر لگتا ہے. اور بیٹوں کو روزگار کا دکھ شہر لے گیا. بیٹوں کو روزگار کا دکھ شہر لے گیا. مائیں ضعیف ہو گئی گاؤں میں بیٹھ کر. اکیلے پن سے تو لگتا ہے جیسے دنیا بھی کسی کے نصف میں چھوڑی ہوئی محبت ہے. میں اس کی پہلی محبت ہوں افتخار مغل، مگر وہ شخص میری آخری محبت. اتنی بھر جائے ان آنکھوں میں ضیائے عباس، مجھ کو کوئی نہ نظر آئے سوائے عباس. کربلا ایک ہی مصرے میں سنا سکتا ہوں، عزم زینب دل شبیر وفائے عباس. میری جان تمہارے ہی قبضے میں ہے دل، میری جان تمہارے ہی قبضے میں ہے دل. تمہاری ہی مرضی پہ ہے حالت دل، تمہاری ہی مرضی پہ ہے حالت دل. جو تشکین دو گے تو تسکین ہوگی، جو تسکین دو گے تو تسکین ہوگی. پریشان کرو یہ پریشان ہوگا. یوں تو ہر ایک کو شیطان سے ڈر لگتا ہے اور مجھ کو اس دور کے انسان سے ڈر لگتا ہے جس کی ہر بات میں پوشیدہ ہو نشتر کی چبھن. ایسے ہر صاحب احسان سے ڈر لگتا ہے. اور بیٹوں کو روزگار کا دکھ شہر لے گیا. بیٹوں کو روزگار کا دکھ شہر لے گیا. مائیں ضعیف ہو گئی گاؤں میں بیٹھ کر. اور اس پہ یہ دل یا دل نہ دیا ہوتا یا غم نہ دیا ہوتا. ناکام تمنا دل اس سوچ میں رہتا ہے یوں ہوتا تو کیا ہو. اچھائی کے رویے یاد رکھتا ہوں، مشکل میں جو کام آئے وہ رشتے یاد رکھتا ہوں. میں یوں تو بھول جاتا ہوں خراشیں تلخ باتوں کی، مگر جو زخم گہرے دیں وہ چہرے یاد رکھتا ہوں. باہر نکل کے دیکھ ذرا، نہ کوئی غیر
ना कोई रकीब लगता है, और ये दोस्ती, ये मरासिम, ये चाहतें, ये खुलूस, कभी कभी मुझे सब कुछ अजीब लगता है। कोई तो कर रहा होगा हमारी कमी को पूरा गालिब, वरना वो मुझसे इतनी देर बात किए बगैर नहीं रहता।